बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सूरत अल-अनाम आयत नंबर 106 से पढ़ेंगे और ये 7वें पारे का आखिरी सबक है। इसके साथ ही हमारे 7 पारे जो हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे और पिछले तमाम असबाक जो है यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट में मौजूद हैं। आप वहाँ से अगर कोई सबक आपका रहता है तो वो सुन सकते हैं और इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ फ़ेसबुक पर, व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि लोग आसानी के साथ अपने घरों में बैठकर कुरान की तालीम हासिल करें और आपके लिए भी ये सदक़ा जारिया बन जाए। तो आज का सबक हम शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इत्तबि, आप पैरवी कीजिए, मा उसकी, ऊहिया जो वही किया जाता है, इलैका आप पर, मिर रब्बिका आपके रब की तरफ से, ला इलाहा वो क्या वही किया जाता है कि नहीं है कोई माबूद इल्ला हुआ मगर वही, ये आप पर वही की जाती है और आप इसी वही की पैरवी कीजिए। व आरिज़ अनिल मुशरिकीन, मुशरकों से एराज़ कीजिए, वो नहीं मानते तो ना माने, छोड़ दें उनको, जो करते हैं करने दें। वलौ शाअ अल्लाह, और अगर चाहता अल्लाह, मा अशरकू वो शिरक न करते। अगर शिरक पर अड़े हुए हैं इसका मतलब ये नहीं है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इनको मनवा नहीं सकते, अल्लाह की ताकत में, अल्लाह के बस में नहीं है, नहीं, बल्कि अल्लाह के बस में है। अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहें तो एक आन में सबको जो है सीधा कर दें, लेकिन ये मौजू पहले भी गुजर चुका है। लेकिन अल्लाह ताला ने ज़बरदस्ती नहीं मनवाना, ज़बरदस्ती होती तो फिर इम्तिहान ना होता। अल्लाह ताला ने इंसान की अपनी मर्ज़ी पर छोड़ा हुआ है। अक़ल दी, शऊर दिया, फ़हम व फ़रासत दी, दुनिया के बसायर और दलाइल दिए, पीछे जो पढ़ चुके हैं हम, ये सारी चीज़ें दिखाकर अल्लाह ने अब इंसान पर छोड़ा है। मानेगा तो फ़ायदा इसका है, नहीं मानेगा तो मर्ज़ी इसकी, दुनिया की लज्जतों के पीछे भागे और दुनिया के चंद धोखे वाले फ़ायदे के पीछे जो है अपनी आखिरत को गंवा दे, अब इसकी मर्ज़ी है। वमा जअलनाका, और नहीं बनाया हमने आपको, अलैहिम उन पर, हफ़ीज़ा निगरान, हमने आपको उस पर निगरान नहीं बनाया बल्कि आपको तो सिर्फ डराने वाला और खुशखबरी बना देने वाला बनाकर भेजा है। वमा अंता अलैहिम बिवकील, और आप इन पर निगहबान भी नहीं हैं। वला तसुब्बुल्लज़ीना, और ना आप गाली दें उन लोगों को, यदऊन मिन दूनिल्लाह जो बुलाते हैं अल्लाह के अलावा, अल्लाह के अलावा जो माबूदान बातिला को बुलाते हैं, उनको अपना मुश्किल कुशा और हाजत रवा समझते हैं, उनके सामने सजदे करते हैं, नज़र न्याज उन पर चढ़ाते हैं, चढ़ावे चढ़ाते हैं। तो ऐसे उनके माबूदों को बुरा ना कहें आप। क्यों? हालांकि वो तो बुरे हैं, वो सुन नहीं सकते, वो देख नहीं सकते, वो जो है लकड़ी के बने हुए, कुछ पत्थर के मूर्तियाँ बनी हुई, और आज का जदीद जो है वो मिट्टी में दफन हुए बुज़ुर्ग, उन पर जाकर चादरें चढ़ाना और उनको ये समझना कि ये जो है हम इन पर आए हैं तो ये देख लेते हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं उनको क्यों ना बुरा कहें क्योंकि यदऊन मिन दूनिल्लाह फयसुब्बुल्लाह, बस वो बुरा कहेंगे अल्लाह को, वो तुम्हारे सच्चे माबूद को बुरा कहेंगे, अदवन दुश्मनी करते हुए, क्योंकि आप उनके माबूद को बुरा कहेंगे जबकि वो हैं ही बुरे, वो तो बातिल हैं, वो हक पर नहीं है। वो तो जिनको वो पत्थर की मूर्तियाँ बनाई हुई मूर्तियाँ हैं, वो कुछ भी नहीं कर सकते। उनको आप अगर बुरा कहेंगे तो वो मुशरिक जो जहालत पर शिरक कर रहे हैं वो आपके सच्चे माबूद को बुरा कहेंगे। तो इसलिए आपने उनके झूठे माबूदों को भी बुरा नहीं कहना, बग़ैर इल्म के। वो जहालत पर अड़े हुए हैं, मुशरिक हैं, उनके पास इल्म ही नहीं, तो वो तुम्हारे सच्चे माबूद को कहीं बुरा ना कहने लगें। तो इसलिए उनके बातिल माबूदों को भी तुमने बुरा नहीं कहना। कज़ालिका, इसी तरह, ज़य्यना हमने मुज़य्यन कर दिया। जिस तरह आज है ना, आजकल इंडिया में ये हालत व कैफियत है कि वहाँ पे हिंदू हैं, वो अपने बुतों के सामने झुकते हैं और उनसे मांगते हैं। वहाँ मुसलमान भी हैं, अगर मुसलमान उनके बुतों को वहाँ पर गाली देंगे, उनके माबूद जो उनके अपने बनाए हुए हैं, तो वहाँ जो हिंदू हैं जाहिल मुशरिक, वो जहालत की बिना पर और मुसलमानों से दुश्मनी करते हुए मुसलमानों के सच्चे माबूद को बुरा कहेंगे। तो इसलिए एक जायज़ काम जिसके अगर खदशात ज़्यादा हों तो उसको छोड़ देना ज़रूरी है। तो इसी तरह ज़य्यना हमने मुज़य्यन कर दिया, लिकुल्लि उम्मतिन अमलहुम हर उम्मत के लिए उनके अमल, सुम्मा इला रब्बिहिम फिर इला रब्बिहिम उनके रब की तरफ, मर्जिउहुम लौटना है उनका, फ़युनब्बिउहुम बस वो ख़बर देगा उनको, बिमा कानू यामलून जो वो अमल करते हैं। दुनिया में जो भी अमल कर रहे हैं, जो काम कर रहे हैं, जब रब के पास जाएंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन एक एक अमल की ख़बर देगा, और सिर्फ ख़बर ही नहीं बल्कि पूरी पूरी जज़ा भी मिलेगी और पूरी पूरी सज़ा भी मिलेगी। जज़ा बल्कि बढ़ के होगी,
نیکیوں کا ثواب 10 گنا، کئی جگہ پر 700 گنا تک زیادہ دیا جائے گا، اور جو جرم ہے، زیادتی ہے، گناہ ہے، اس کی پوری پوری سزا ملے گی، زیادتی نہیں ہوگی۔ وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ، اور وہ قسمیں اٹھاتے ہیں باللہ، اللہ کی، جہد ایمانہم، اپنے پختہ ایمان کی قسمیں، پختہ قسمیں کھا کر وہ کہتے ہیں لَإِن جَاءَتْهُمْ، اگر آ جائے ان کے پاس آیت، ان کو نشانی، لَيُؤْمِنُنَّ بِهَا، ضرور وہ ایمان لائیں گے اس پر۔ پیچھے اس کے متعلق بات ہوئی تھی کہ وہ مشرکین مکہ جو تھے، انہی سے خطاب ہے اس صورت میں زیادہ تر، وہ ایک حصی معجزہ چاہتے تھے کہ آنکھوں سے دیکھیں ہم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں پہاڑ سونے کے آپ بنا دیں، آسمان پر سیڑھی لگا لیں، اسی صورت کے شروع میں ہم نے پڑھا کہ آسمان پر سیڑھی لگائیں، اوپر جائیں، وہاں سے ایک مکمل پوری کتاب لے کر آئیں، کتاب کی صورت میں قرآن ہوئی ہے، کیا کبھی 10 آیتیں آتی ہیں، کبھی 2 آتی ہیں، کبھی 4 آتی ہیں، اس طرح نہیں، ایک مکمل کتاب کی صورت میں ہو۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ حصی معجزہ مانگتے ہیں، اگر دے بھی دیں، اللہ کہتے ہیں ہمیں پتہ ہے نا ان کی اصل، ان کے دل میں جو کھوٹ ہے، جو دنیا کی محبت ہے، وہ ہم جانتے ہیں۔ اگر ان کو نشانی ہی چاہیے نا، اس کائنات سے بڑی نشانی اور کیا ہوگی؟ سورہ آل عمران کے آخری رکوع میں نشانیاں بتائیں، اسی پارے میں پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں، اس رکوع سے جو پیچھے والا رکوع ہے، اس میں ساری اللہ نے اپنی کاریگری بیان کی، نشانیاں بیان کی، اور پھر یہ بھی کہا قد جاءکم بصائر من ربکم، اللہ کی طرف سے بصیرت آ چکی ہے، آنکھیں کھول کر دیکھو اور خالق کو پہچانو۔ تو یہ نشانی، اس پوری کائنات کی جو نشانی ہے، اس میں کاریگری رب کی اور کمالات، اس کو دیکھ کر جو خالق کو نہیں پہچانتا نا، وہ حصی معجزے اپنی من مانی کے اور اپنی مرضی کے معجزے ان کے پاس آ جائیں، انہوں نے پھر بھی نہیں ماننا۔ قل، اے میرے نبی آپ کہہ دیں ان سے، انما الآیات عند اللہ، نشانی لانا اللہ کے اختیار میں ہے، نشانی دینا وہ اللہ کے اختیار میں، میرے اختیار میں نہیں۔ وما یشعرکم، اور اللہ نے یہ بھی کہا وما یشعرکم، اور آپ کیا جانیں، آپ کو کیا شعور اس بات کا، انہا، کہ بے شک وہ، اذا جاءت، جب آ جائے گی نا ان کے پاس نشانی، یہ جو اپنا مرضی کا مطالبہ کہتے ہیں، ان کے مرضی کے مطالبات ہم پورے کر دیں، لا یؤمنون، یہ ماننے والے نہیں ہیں۔ اب تو قسمیں اٹھا اٹھا کر کہتے ہیں نا کہ ہماری مرضی کا مطالبہ پورا ہو جائے تو مان لیں گے، اللہ کہتے ہیں ہمیں پتہ ہے، ماننا نہیں انہوں نے۔ وَنُقَلِّبُ، اور ہم پھیر دیں گے، افئدتہم، ان کے دلوں کو، وابصارہم، اور ان کی آنکھوں کو، کما لم یؤمنوا بھی، جیسا کہ یہ نہیں ایمان لائے اس کے ساتھ، اس قرآن کے ساتھ، اول مرہ، پہلی مرتبہ جب ان کے دلوں نے تصدیق کی اور انہیں پتہ چل گیا کہ یہ قرآن سچا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت سچی ہے، اپنی ہٹ دھرمی کی وجہ سے، ضد کی وجہ سے، اور اپنی سرداری کے جانے کے ڈر کی وجہ سے کہ کہیں ہماری سرداریاں نہ ختم ہو جائیں، انہوں نے پہلی مرتبہ قبول نہیں کیا، تو ان کے اس گناہ کی وجہ سے ہم نے ان کے دل پھیر دیے، ان کی آنکھیں پھیر دی، اب یہ ماننے والے نہیں۔ اور سورہ بقرہ کے شروع میں بیان ہوا ہے تفصیل کے ساتھ، وَنَذَرُهُمْ، چھوڑ دیں ان کو، فی طغیانہم، ان کی سرکشی میں، یعمہون، بہہ کے پھرتے ہیں، یہ اپنی سرکشی میں بہہ کے پھرتے ہیں، ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیں، قیامت آنے والی ہے، حساب اس دن ہوگا انشاءاللہ۔ یہ الحمدللہ اللہ کی توفیق سے 7 پارے ہمارے کمپلیٹ ہو چکے ہیں۔ اگلے سبق میں انشاءاللہ ہم 8واں پارہ شروع کریں گے۔ پچھلے تمام اسباق یوٹیوب چینل پر پلے لسٹوں میں موجود ہیں، ایک ایک پارے کی علیحدہ سے پلے لسٹ بنی ہوئی ہے، وہاں سے آپ کوئی بھی سبق آپ کا مس ہوا ہے تو اسے سن سکتے ہیں، ترتیب کے ساتھ سننا چاہتے ہیں وہ بھی آپ سن سکتے ہیں۔ ان اسباق کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں تک پہنچائیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ رب العالمین یہ کام اللہ ہمیں توفیق دیں، اللہ کی توفیق کے بغیر کچھ بھی ہم نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دیں کہ ہم اس کو بہتر سے بہتر انداز میں، اچھے سے اچھے انداز میں قرآن کریم کے یہ اسباق ہم آپ تک پہنچاتے رہیں، اور اس جو کورس ہم نے یہ ترجمہ کلاس کا شروع کیا ہے اس کو کمپلیٹ کر سکیں۔ اللہ رب العالمین ہم سب کے حامی و ناصر ہوں، اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق دیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔